الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للموحدین والنار للمنافقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ الدائمۃ علی منکر فضائلہم وغاصب حقوقہم من اول یوم الى قیام یوم الدین وبعد یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ تعالی فی کتابہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد. کافی مدت کے بعد سیالکوٹ کے علاقے میں آیا ہوں. اگرچہ میرا اپنا ضلع ہے لیکن میرے خیال ہے کہ شاید کئی سال ہیں کہ میں ادھر نہیں آ سکا. اور یہ قبلہ مولانا جنہوں نے مجھے رات فون کیا، حالانکہ میں ہنگامی مجلسوں پہ نہیں آتا، یہ میری عادت ہے، اور اسے میں صبح تک بھی کہتا رہا ہوں کہ پتہ نہیں میں آؤں کہ نہ آؤں، لیکن انہوں نے اس اسرار سے مجھے محبت سے کہا کہ میں حاضر ہو گیا. اس لیے مجمع نے دیکھا ہے کہ اس کا نام تو اشتہار میں ہے نہیں، تو اس لیے، اور میں اس طرح کے مجلسوں میں اسی لیے نہیں آتا کہ لوگ سمجھتے ہیں یہ پھڑو تلیدہ آگئی. آپ صلوات پڑھیں، میں بات کو شروع کر سکتا ہوں. اللہ ان کو زندہ اسلام دے. رات جو مجھے موضوع دیا گیا ہے وہ موضوع ہے امام صادق کا. موضوع بھی ذرا چونکہ بہت کم پڑھا جاتا ہے، ممبروں پہ دو ہی تو موضوع چلتے ہیں، فضائل علی کے، مصائب حسین کے، اور مجھے رات مولانا نے کہا جی آپ نے پڑھنا ہے امام صادق کو. جعفری کیا ہوں جی سانگنی تو کو پتا ہو. جی میں عرض کروں گا جناب. جس امام کو میں نے تذکرہ کرنا ہے اپنے بچوں کے لیے، بزرگوں کو تو پتہ ہے، بزرگ صرف اگر کوشش کریں تو ہمت کریں تو دعا دے دیجیے گا. بچوں کے لیے مولا کا تھوڑا سا تعارف. اس امام کا نام جعفر ہے، اور اگلا نام جو میں نے بتانا ہے نا، یہ سرعام صرف شیعی بیان کر سکتے ہیں کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم ببانگ دوہر اعلان کر دیتے ہیں کہ ہمارے امام کے باپ کا نام یہ ہے. یہ ہمیں فخر ہے. نام جعفر ہے، لقب صادق ہے، باپ کا نام امام محمد باقر ہے، اور اس امام کے والدہ محترمہ کا نام فاطمہ بنت قاسم بنت محمد بنت ابی بکر. میں بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اس نام کی والدہ کا نام فاطمہ، فاطمہ کے باپ کا نام قاسم، قاسم کے باپ کا نام محمد، یہ وہی محمد ہے
जिसे अमीर उल-मोमिनीन ने मिस्र में गवर्नर बना के भेजा था। और अमीर उल-मोमिनीन कहा करते थे, फख्र किया करते थे कि नस्ल अबू बकर की है, बेटा अली का है। इस इमाम का एक और बहुत बड़ा जो शरफ है वो ये है कि इस इमाम की यौम विलादत वही है जिसमें मुस्तफ़ा आए थे। 17 रबीउल अव्वल। और यौम शहादत जो है वो 15 शवाल थी। जन्नतुल बकी में मौला दफन है। ज़ाहिरन 2 रवायतें हैं, एक में जो मुझे याद आ रही है टोटल एज मौला की 65 साल है। मौला इमाम जाफर सादिक, ये मैंने तज़किरा करना है। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप मेरा साथ देंगे तो मैं कुछ बोल सकूँ। अब आप सलवात पढ़े ताकि मैं मजलिस शुरू कर सकूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ अक्सर इसी लफ्ज़ों से करता हूँ कि खालिक कायनात का बहुत बड़ा एहसान है कि उसने हमें इंसान बनाया। बहुत बड़ा उसने एहसान किया है कि उसने हमें इंसान बनाया है। अगले फिक्रे पे वो बंदा तवज्जो करेगा जो लुत्फ लेना चाहता है, जो तवज्जो करेगा वो लुत्फ ले जाएगा। इंसानियत के अता करने के बाद जो बहुत बड़ा उसने एहसान हम पर किया है कि अगर हम सारी जिंदगी सजदे में सर रख के यही कहते रहे शुक्र लिल्लाह, शुक्र लिल्लाह, शुक्र लिल्लाह, शुक्र लिल्लाह, खुदा गवाह है ये खिताबत नहीं हकीकत है, हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो सकती हैं, हम उसकी इस नेमत का शुक्र अदा नहीं कर सकते कि उसने हमें वो हस्तियाँ अता फरमाई हैं कि जो बोलती हैं तो दीन है, जिनकी शरीयत सीरत का नाम दीन है, जिनके किरदार का नाम दीन है, जिनके अमल का नाम दीन है, जो वो कहते हैं वो दीन है, जो वो कहते हैं वो दीन है। बल्कि लफ्ज़ का बदल के कह देता हूँ, बस जो कहते हैं वही दीन है और जो करते हैं वही दीन है। इतने मुकद्दस और पाक हस्ती अल्लाह ने हमें अता की। इंसान सोच नहीं सकता। इतने अजीम हैं कि वजूद 14 है, नूर 1 है। चले मैंने लफ्ज़ फौरन मेरे ज़हन में आ गया तो मैं लफ्ज़ कह देता हूँ। खुदा गवाह है ये इतने अजीम अल्लाह ने इन्हें बनाया है, इतने अजीम बनाया है, इतने अजीम बनाया है जो दूर रह के जब था तो सलमान फारसी इतना करीब आ गया, मुस्तफ़ा ने कहा नहीं सलमान फारसी नहीं सलमान मोहम्मदी है। इनके ऐसा अजीम हस्तियां हैं कि जहाँ देखे खुदा गवाह है इनका किरदार एक है, कौल एक है, फेल एक है, हत्ता के सूंघने की ताकत है। मैं अपने लफ्ज़ों की जिम्मेदारी जो तकरीबन 1994 से मैं रिश्ता तहरीर से मुंसलिक हूँ। मैं बड़ी जिम्मेदारी से बातें करने का मैं ज़्यादातर रवायात जो भी लेता हूँ उन्हीं से लेता हूँ, उन्हीं किताबों से लेता हूँ जिनको मैंने खुद ट्रांसलेट करके तर्जुमा करके उर्दू में भेज दिया है। मुझे पता है कि ये रवायत वहाँ पर मौजूद है। माशाअल्लाह। इतने अजीम है कि इनकी कुव्वत सूंघने की कुव्वत भी एक है।
کچھ بندوں کو پریشانی ہو گئی ہے، میں عرض کر دیتا ہوں، اگر نہیں یقین آتا تو جاؤ حدیثی قصہ پڑھ کے دیکھ لو۔ حسن آئے تو یہی کہا اماں مجھے خوشبو طیبہ آ رہی ہے، میرے نانے محمد کی حسین آئے تو وہ بھی کہہ رہے ہیں مجھے خوشبو طیبہ آ رہی ہے، علی بھی آئے تو یہی کہہ رہے ہیں مجھے خوشبو طیبہ آ رہی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ قوت مشام